अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व नुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ व मोहतरम नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप रूहानी इलाज प्रोग्राम देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पे, तो आज हम पहला प्रोग्राम है इश्यूज़ पे बात करेंगे कि कौन कौन से इश्यूज़ दुनिया के अंदर चल रहे हैं और किस तरीके से लोग मसाइल को फेस कर रहे हैं। और इसमें हम बताएंगे कोऑर्डिनेशन ऑफ फिज़िकल एंड साइकोलॉजिकल फिटनेस थेरेपीज़ के बारे में आपको बताएंगे। इसी तरह स्पिरिचुअल फिटनेस सर्विसेज और गाइडेंस, इसके बारे में आपको आगाही दी जाएगी कि किस तरीके से गाइडेंस दी जाती है। और मेडिटेशन थेरेपीज़ एंड गाइडेंस, मेडिटेशन थेरेपीज़ क्या होती हैं, जिसे मुराकबा कहते हैं, वो मेडिटेशन थेरेपीज़ क्या होती हैं, इसके बारे में भी आपको बताएंगे। और मल्टीपल ट्रेनिंग सेशन एंड कोर्सेज फॉर हीलिंग, इसका भी हम लोगों को सिखाते भी हैं, ट्रेनिंग भी देते हैं। और ये हमारा शोबा है बेस्ट इस्तिखारा सर्विस। और सर्विसेज में हम जो कुछ करते हैं, और एनी टाइप ऑफ ब्लैक मैजिक प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशन, जैसा भी जादू हो, काला हो, पीला हो, जिस भी नस्ल का हो, उसका रूहानी इलाज आपको दूर बैठे आप डिस्टेंस हीलिंग ले सकते हैं। एनी टाइप ऑफ ईवल आई इशू एंड क्योर, ये भी जितनी भी नज़र बद की कैफियत हो, जिस तरह की भी नज़र बद हो, उसका भी इलाज, रूहानी इलाज किया जाता है। आप जहाँ भी बैठे हैं दूर बैठे भी ये इलाज करवा सकते हैं। और मैरिजेस इश्यूज़ एंड रेमडीज़, मैरिजेस इश्यूज़ जो हर्डल्स होती हैं, शादियों की रुकावटें होती हैं, बच्चियों की होती हैं, बच्चों की होती हैं, शादियां टूटती हैं, जुड़ती हैं, उनके अंदर जो भी कॉम्प्लिकेशन होती है, इसके अंदर स्पिरिचुअल सॉल्यूशन उसका आपको बताया जा सकता है और रूहानी रहनुमाई दी जा सकती है। रिलेशनशिप इश्यूज़ एंड गाइडेंस सॉल्यूशन, जो रिलेशनशिप के अंदर गैप आता है, उसके अंदर जो ऊंच नीच आती है, उसके अंदर भी आपको मौसर तरीके से रूहानी रहनुमाई कुरान करीम की ब्लेसिंग से देने की कोशिश करेंगे। इसमें ये असल में वज़ाइफ और कुरानी आयात की रोशनी में ये सारी गाइडेंस आपको कुरान करीम की थेरेपी होती है, ये दी जाती है। इसी तरह डिवाइन चार्म्स जिसे कहते हैं, ये एमुलेट्स जो होते हैं, ये तावीज़ात जो होते हैं, इसके बारे में भी आगाही दी जाती है, कितनी किस्म के तावीज़ात होते हैं, किस तरह। और डिवाइन जो एमुलेट्स होते हैं जिसमें कुरानिक वर्सेस लिखी जाती हैं, ये भी क्योर फॉर डिफरेंट इश्यूज़ जो होते हैं, बीमारियां होती हैं, आफात व बलियात होती हैं, और कई किस्म के डोमेस्टिक इश्यूज़ होते हैं, उनके लिए भी चार्म्स दिए जाते हैं। कुछ जलाने के होते हैं, नहाने के होते हैं, और उसको दबाने के होते हैं, झुलाने के होते हैं। इनके बारे में भी आपको आगाही भी देंगे। और इसी तरह नेगेटिव भी होते हैं कुछ चार्म्स जो होते हैं, तावीज़ जो होते हैं, एमुलेट्स जो होते हैं, ये कुछ नेगेटिव लोग करते हैं काले इल्म से, उनके बारे में भी, उसका भी तोड़ और हल, उसकी नेगेटिविटी और इसको डीएक्टिवेशन करना, ये सबसे मुश्किल काम होता है। लेकिन लोग कहते हैं तावीज़ पाड़ देता, ख़त्म हो गया, जला दिया, ख़त्म हो गया। लेकिन उसके पीछे चली हुई जो ताकत होती है, उसको ज़ायल करना बड़ा ज़रूरी होता है। उसकी डीएक्टिवेशन बड़ी, एमुलेट्स जो होता है उसकी डीएक्टिवेशन करना बहुत ज़रूरी होता है। चार्म्स नेगेटिविटी एंड चार्म्स डीएक्टिवेशन, ये भी किया जाता है। होम पोजेशन जो होता है, जो घरों के अंदर पोजेशन होता है, जिन्नात, कैफियात, असरात जो घरों के ऊपर लोगों के मामलात होते हैं, होम पोजेशन एंड इट्स क्लियरेंस, उसको वहाँ से साफ़ किया जाता है, उन कैफियात को, उन चीज़ों को वहाँ से हटाया जाता है। ये भी एक तरीका होता है। इसी तरह गाइडेंस, स्पिरिचुअल गाइडेंस जो होती है, एंड काउंसलिंग फॉर ऑल टाइप ऑफ एंग्जाइटी एंड साइकोलॉजिकल थेरेपीज़, इसमें एक्चुअली कुरान करीम की ब्लेसिंग दी जाती है। जितनी भी एंग्जाइटी की टाइप्स हैं, सारी की सारी जितनी भी टाइप्स हैं, उनकी हीलिंग के लिए दूर बैठे आप पानी दम करवा सकते हैं, दिखा सकते हैं, सारी चीज़ें इसमें ये चीज़ें भी दी जाती हैं डिस्टेंस हीलिंग से। इसी तरह गोस्ट अटैक्स, जो जिन्नात के हमले होते हैं, गोस्ट अटैक्स एंड हीलिंग मेथड एंड देयर एप्लीकेशन, और उसके ऊपर जो मेथड हम अप्लाई करते हैं वो बड़े ख़ास किस्म के रूहानी तरीके होते हैं, रूहानी इलाज होते हैं, उनके तरीक़ों से इनका इसकी रहनुमाई दी जाती है। ये भी एक तरीके होते हैं जो कि ख़ास किस्म के अंदाज जो स्पिरिचुअल आई
جو برین کے اندر آتے ہیں اس کے مطابق اس کا سلوشن پھر اس کی اپلیکیشن کرتے ہیں اور لوگوں کو ڈیول پوزیشن، جس میں پوزیشن آتا ہے جنات کا، گوسٹ کا، اینڈ دیئر کلیئرنس تھراپیز، وہ بھی ہم بتاتے ہیں کہ کس طریقے سے ان جنات کی کلیئرنس کیسے ہوگی، ہاؤ ٹو کلیئر دا گوسٹ پوزیشن، یہ اس پہ بھی ہم کام کرتے ہیں. اور سائیکولوجیکل سٹریسز اینڈ دیئر تھراپیز، جتنے بھی سٹریسز ہوتے ہیں، سائیکولوجیکل سٹریسز ہوتے ہیں، ان کے اوپر بھی بڑی اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں، اور یہ سٹریس جتنا بھی ہو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ بھی دور ہوگا. فزیکل، سائیکولوجیکل، مینٹل، سوشل، فائنینشیل اینڈ اسپریچول ایشوز اینڈ اسپریچول تھراپیز، اسپریچول گائیڈ لائن، یہ جتنے بھی ایشو آپ کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں زندگی کے اندر، ان کے لیے روحانیات جو ہے یہ بہت بڑا ایک میتھڈ ہے ٹریٹمنٹ کا. اس سے آپ کے مسائل کا سلوشن اور مسائل کا حل. اور بزنس ایشوز اینڈ اسپریچول ہیلپ، اسپریچول ہیلپ جب ذکر وظائف دیے جاتے ہیں، جب اس کا توڑ حل بتایا جاتا ہے بزنس کے اندر، بزنس تبھی فلورش ہوتا ہے جب آپ کا بزنس بیٹھا ہوا ہو. اگر روحانی بندے کے پاس گئے اور اس سے آپ کے بزنس کو عروج ملا تو پھر تو یہ اچھی بات ہے، ورنہ پھر کوئی فائدہ نہیں، ورنہ پیسے ضائع کرنے والی بات ہوتی ہے. پینک اٹیک اینڈ اسپیچ تھراپی ود بلیسنگز، پینک اٹیکس جن لوگوں کو ہوتا ہے اس کے بارے میں آپ کو اسپیچ تھراپی بھی دی جاتی ہے، ان سے کنورسیشن میتھڈ اور اسپیچ میتھڈ، اور ساتھ ساتھ اسپریچول بلیسنگ جو چل رہی ہوتی ہے جسم کے اندر، وہ وہاں سے اسے اٹھا کر ایڈوانس لیول آف کنسنٹریشن میتھڈ کے ذریعے آپ تک پہنچایا جاتا ہے. اسی طرح فیئر لائف تھریٹس، اینیمیز، فیئر ایوری کائنڈ آف انسیکیورٹی اینڈ تھراپیز، کاؤنسلنگ، یہ ساری چیزیں اس طریقے سے لوگوں کے لیے بہت بڑا یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ روحانی علاج ہوتا ہے، جس میں لوگوں کو بہت سا فائدہ پہنچتا ہے. دور بیٹھے آپ اس طریقہ سے استفادہ کر سکتے ہیں. اسی طرح آل ٹائپ آف ڈیزیزز، بیماریاں جیسی بھی ہو، کینسر ہو، دمہ ہو، جلد کی جیسی مرضی بیماری ہو لا علاج، اور سکن ڈیزیز جیسی مرضی ہو، کوئی بھی بڑی سے بڑی بیماری آپ کو ہے تو جیسا بھی کینسر ہے اس کی ہیلنگ، اور دم کے ذریعے اسپریچول ہیلنگ، دمس، رقیہ. اس میں ہیلتھ وزڈم اینڈ تھراپیز فار ایوری کائنڈ آف ہیلتھ ایشوز، جس طرح آل ٹائپ آف ڈیزیزز، جیسی بھی بیماری ہے، اور اسپریچول ہیلنگ، دم اور رقیہ کے ذریعے دور بیٹھے آپ رقیہ کروا سکتے ہیں، دم کروا سکتے ہیں، جیسی بھی تکلیف ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو اس کا فائدہ پہنچ جائے گا. اور اسی طرح ڈسٹینس ہیلنگ، دم، رقیہ، انوائنٹمنٹ جسے کہتے ہیں کرسچن کے ہاں، انوائنٹمنٹ انگلش میں انوائنٹمنٹ بھی ایک طریقہ ہے، اس سے بھی لوگوں کو فیض پہنچتا ہے. ڈیوائن بریدنگ ایکسرسائزز ہم دیتے ہیں، ڈیوائن بریدنگ ایکسرسائز جو ہوتی ہیں ان میں بھی لوگوں کو دیکھا جاتا ہے، وہ بھی اس سے بھی علاج ہوتا ہے. یہ بھی ایک طریقہ کار ہے جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے. اور اسی طرح پیپل آف آل ریلیجنز، مسلم اور نان مسلم کین کانٹیکٹ اس اینڈ آر ویلکم ٹو گیٹ ڈسٹینس اسپریچول ہیلنگ وداؤٹ ڈسکریمنیشن آف ریلیجن، سیکٹس اور ایتھنیسٹی. تو بغیر کسی کوئی بھی مذہب کا بندہ اس کے ساتھ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے اور قرآن کریم کے فیض سے استفادہ کر سکتا ہے. دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھیں انشاءاللہ، جہاں بھی بیٹھیں ہیں، جو آپ کو بتائیں گے اگر آپ اس پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. یہ ہمارا نیا چینل ہے، روحانی علاج پروگرام کا نام ہے، اور روحانی علاج چینل ہے، اس پہ آپ استفادہ کر سکتے ہیں. آئندہ اس پہ پروگرام ہوا کریں گے، دور ڈسٹینس ہیلنگ آپ لے سکتے ہیں. اللہ سبھی کو قرآن کریم کے فیض و برکات سے مالا مال فرمائے، اور ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن کریم کی بلیسنگ آپ تک پہنچا سکیں. اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. نیا چینل ہے جی. اللہ حافظ، السلام علیکم.